अस्सलाम वालेकुम। हमतन गोश में खुश आमदीद। तमाम नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल हमतन गोश को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। और कमेंट बॉक्स में अपनी कीमती आरा से ज़रूर आगाह कीजिएगा। शुक्रिया। पेशे खिदमत है तलाश की 5वीं किस्त। चंद दिन कबल मैंने उन्हें गौर से देखा था। उस वक्त वो बहुत ज्यादा मुज़महिल नजर आ रही थी, मगर अब तो उनका चेहरा बिल्कुल ही जर्द पड़ चुका था और आंखों के गिर्द हल्के नमूदार हो चुके थे। अब मुझे देखकर उनके चेहरे से जैसे जिंदगी की आखिरी रमक तक मादूम हो गई थी। न जाने कितनी देर तक हम साकित खड़े एक दूसरे को पलके झपकाए बगैर देखते रहे। फिर उन्होंने यूं लड़खड़ा कर ऊंची मुसहरी के सरहाने के तख्ते का सहारा लिया, गोया उनकी टांगों ने उनका बोझ सहारने से बिल्कुल इनकार कर दिया हो। मुझे पहले ही अंदेशा था। उनके कपकपाते होंठों से आवाज निकली, जो कमरे के पर्दों की सरसराहट से भी ज्यादा मध्यम थी, कि एक न एक दिन तुम यूं ही अचानक अपनी आंखों में हजारों सवाल लिए मेरे सामने आ खड़े होगे। मम्मी, इस एक लफ्ज के साथ ही मेरी आवाज रुंध कर रह गई। इस एक लफ्ज में मेरी जिंदगी का तासुफ, तहय्युर और कर्ब सिमट आया। मैं कहना चाहता था, मम्मी, इतने बड़े राज को जिंदगी भर के लिए कैसे छुपाया जा सकता है? तो फिर आपने क्या सोचकर अपने जिगरगोशे को अब तक एक दूर उफ्तादा अंधेरी दुनिया में रखा और उसके मासूम यकीन और कवानी ख्वाहिशात का सरमाया भरे बाजार में लुटवा दिया? ये रुसवाई बचपन ही से साथ चलती तो शायद इतनी सख्त न होती, मगर इस अचानक इंकिशाफ ने तो मेरा हाल ही उस चकोर सा कर दिया जो चांद की तरफ उड़ते उड़ते यकलख्त खाई में आ गिरा हो। अचानक मम्मी ने सीने पर हाथ रख लिया और किसी अंदरूनी तकलीफ से उनके चेहरे पर तकलीफ के आसार नमूदार हुए। गर्दन की नसें फूल गईं। वो मुसहरी की पट्टी पर बैठ चुकी थी। कांपते हाथों से उन्होंने सरहाने की तरफ रखी हुई एक तिपाई से एक छोटी चौबी संदूकची उठाई। कोई खटका दबाकर उसे खोलना चाहा और उसमें से चमड़े की स्याह जिल्द वाली एक छोटी सी किताब निकाली। फिर मुझे इशारे से करीब बुलवाया, मगर मैं अपनी जगह पर खड़ा रहा। तब वो मुसहरी पर ढेर हो गईं। उनके चेहरे पर पसीने के कतरे नमूदार होना शुरू हुए और सीने पर बाएं हाथ की गिरफ्त सख्त होती चली जा रही थी, गोया कोई अनजाना और नाकाबिले बर्दाश्त दर्द हो रहा था उन्हें। तब मैंने उनके करीब जाकर कुछ पूछना चाहा। उन्होंने वो किताब सी डायरी चुप करके मेरी जेब में डाल दी। इस नोटबुक में मैंने अपनी जिंदगी की कुल कहानी रकम कर रखी है मंसूर, उन्होंने टूटते हुए लहजे में कहना चाहा, और ये सब कुछ मैंने तुम्हारे लिए ही लिख रखा था। सोचा तो मैंने कुछ और था, लेकिन फिर इसी ख्याल से ये सब कुछ लिख कर रख लिया था कि शायद कबल अज वक्त इसी तरह तुम मेरी दहलीज पर कभी भी आन पहुंचोगे, कुछ कहने सुनने का वक्त ना हो या तुम्हारे जहन पर गैज़ो गज़ब का गलबा तारी हो। फिर मैं क्या करूंगी? मेरी इस खुदनविश्त में तुम्हें अपने हर सवाल का जवाब मिल जाएगा और फिर शायद मैं तुम्हारी नजरों में कभी गुनाहगार ना रह सकूंगी। इसमें मेरी वसीयत भी लिखी गई है, जो तुम्हारे लिए बहुत भारी जिम्मेदारी होगी, लेकिन अगर तुमने उस पर अमल ना किया तब भी मुझे तुमसे कोई शिकवा नहीं होगा। अलबत्ता मेरी रूह हमेशा बेचैन रहेगी, आसमानों में भटकती फिरेगी। आह, ये दिल का दर्द। उनकी गर्दन की नहीं बल्कि सारी नसें बहुत ज्यादा फूल गई थी और सांस गोया सीने में अटकने लगी थी। जरा सांस आई तो वो आंखें खोलकर मुज़महिल से अंदाज में दोबारा से मुस्कुराईं और मुझे अपने ऊपर झुका देखकर डूबती आवाज में बोलने लगी। मुझे यूं अजनबियत से कभी मत देखो बेटा, मेरे सीने पर सर रख दो। मैं अब बहुत ज्यादा थक चुकी हूँ, मुझे माफ कर दो बेटा, मैं तुम्हें मंजिल पर नहीं पहुंचा सकी, माफ कर दो। गैर इरादी अंदाज में मैंने उनके सीने पर सर रख दिया। उनका हाथ सीने से हटकर मेरे सर पर अचानक टिक गया। एक लम्हे के लिए मैं सब कुछ भूल गया। मेरी आंखों से आंसुओं का रुका हुआ सैलाब जैसे उमड़ पड़ा। दफतन मम्मी का जिस्म यकबारगी जोर से कपकपाया और मेरे बालों में रेंगता हुआ उनका हाथ फिसला और फिर बाजू मुसहरी से नीचे झूल गया। मैं हड़बड़ाकर तेजी से उठ खड़ा हुआ, मम्मी की दाएं तरफ को जाकर खड़ा हुआ। मम्मी की नीम व आंखें अब साकित हो चुकी थी और होंठों पर एक मजरूह मुस्कुराहट मुंजमद हो चुकी थी। मैंने उन्हें झंझोड़ा तो उनकी गर्दन एक तरफ को ढलक गई। फिर मैंने उनकी धड़कन सुनने की कोशिश की, धड़कन भी मादूम थी।
ایک لمحے کے لیے میں اس بچے کی طرح کھڑا رہ گیا جسے کوئی لکدک صحرا میں تنہا چھوڑ کر کہیں بھاگ گیا ہو۔ کمرے کی اونچی چھت میرے لیے دھوپ کا سائبان بن گئی تھی اور قالین تلے دبا ہوا فرش ریگزار۔ اسی ایک لمحے میں مجھے کچھ احساس ہو گیا کہ ماں کے مرنے کے بعد انسان دنیا میں کتنا بے امان رہ جاتا ہے، خواہ ماں طوائف ہی کیوں نہ ہو، خواہ وہ ہفتے میں صرف ایک ہی بار ملنے کیوں نہ آتی ہو۔ چند لمحے پہلے میں یہ سوچ کر آیا تھا کہ اگر ماں کی پیشانی پر اس بازار حسن کا داغ میرے لیے ناقابل برداشت ہوا تو اسے ضرور قتل کر ڈالوں گا، اور اب میرا جی چاہتا تھا کہ دھاڑے مار مار کر زور زور سے روؤں اور سب کو سناؤں۔ دفتن پردہ ایک جھٹکے سے ایک طرف کو سمٹا اور منہ زور سانٹ کی طرح دندناتے ہوئے 4 لہیم شہیم افراد کمرے میں داخل ہوئے۔ یہ غالباً وہی لوگ تھے جنہیں میں نے بالاخانے پر تاش کھیلتے دیکھ لیا تھا۔ ان کے چوڑے چکلے چہرے آگ پر رکھی تانبے کی پلیٹوں کی طرح دمکتے تھے اور آنکھوں میں خون اترا نظر آ رہا تھا۔ ان میں سے ایک لپک کر ممی کے قریب آ گیا۔ میں نے ان کی نبض دیکھی، پپوٹے الٹ کر آنکھوں کی پتلیاں دیکھیں، ناک پر ہاتھ رکھ کر سانس محسوس کرنے کی کوشش کی، پھر میری طرف وہ دوبارہ مڑا اور خونخوار لہجے میں بولا، تم نے خانم کو کیوں مار دیا؟ کیوں؟ میں نے ان کو کوئی جواب نہ دیا۔ میں دیوار سے لگا کھڑا تھا اور دنیا کی ہر چیز مجھے بے معنی اور بے وقت سی محسوس ہوتی چلی جا رہی تھی۔ ان چاروں کا وجود بھی نہایت غیر اہم محسوس ہو رہا تھا مجھے۔ سوال کرنے والے نے آگے بڑھ کر مجھے گریبان سے پکڑ کر جھٹکا دینا چاہا۔ بولتے کیوں نہیں؟ کیوں مارا ہے تم نے خانم کو؟ وہ دھاڑا۔ اس کے موٹے موٹے سرخ ہونٹ نم آلود تھے۔ میں نے اس کی موٹی سی کلائی پر مضبوطی سے ہاتھ ڈالا اور گریبان سے اس کا ہاتھ آہستگی سے ہٹا دیا۔ میں حیران تھا کہ کیا اسے میرے چہرے پر ماں کی موت کا دکھ یا آنسوؤں کی نمی نظر نہیں آتی؟ کیوں؟ جو وہ مجھے قاتل سمجھتا ہے؟ کیوں سمجھتا ہے مجھے قاتل؟ شاید میرے آنسو خشک ہو چکے تھے اور چہرہ جیسے پتھرا سا گیا تھا۔ میں نے انہیں نہیں مارا۔ میرے جسم کے شکستہ ساز سے بالآخر آواز نکلی، میں انہیں کیسے مار سکتا ہوں؟ میں ان کا بیٹا ہوں۔ بیٹا؟ اس نے دوبارہ دہرایا اور دنیا بھر کی بے یقینی اس کے لہجے میں جیسے سمٹ آئی۔ اس بازار کی عورتوں میں بیٹوں کو جنم دینے کا رواج نہیں آیا۔ سچ سچ بتاؤ تم کس کے آدمی ہو؟ یکلخت وہ دوبارہ سے گرجا اور اس کے ساتھ ہی میرے منہ پر الٹے ہاتھ کا تھپڑ بھی اس نے بہت تیزی سے رسید کیا۔ یہ تھپڑ کسی عام آدمی کو پڑ جاتا تو وہ تیورا کر ضرور گر پڑتا۔ میرے نچلے ہونٹ پر حرارت آمیز نمی پھوٹ آئی۔ میں نے ہونٹوں پر زبان پھیری تو خون کی نمکینی کا احساس ہوا۔ رخسار پر ہاتھ رکھے رکھے میں نے اب گویا حقیقت کی دنیا میں لوٹ کر ان کا جائزہ لینا شروع کیا۔ ان میں سے ایک دروازے پر جا کھڑا تھا، ایک مسہری کے قریب تھا، ایک نے کھلی جگہ سنبھال رکھی تھی۔ میرے جسم میں جیسے شریان سے چنگاریاں سی پھوٹنے لگی اور خون کے بہاؤ کے ساتھ گویا کنپٹیوں میں خون جمع ہونے لگا اور دوسرے ہی لمحے ذہن میں جیسے کوئی بارود خانہ پھٹ پڑا ہو۔ میں نے اتنی قوت سے اپنے مقابل کی پیشانی پر گھونسا رسید کیا کہ اس کی جگہ کوئی عام جثے کا آدمی ہوتا نا تو دوسری سانس لے نہ پاتا۔ اس نے ایک بار پیچھے کو جھٹکا کھایا اور پھر کٹے ہوئے شتیر کی طرح ڈھیر ہو گیا۔ باقی تینوں عجیب و غریب آوازیں نکالتے مجھ پر زوردار طریقے سے جھپٹے۔ ان میں سے ایک کے بال خاصے لمبے تھے۔ ان بالوں کو مٹھی میں جکڑ کر میں اس کے سر کی طرف بڑھا۔ میں نے اس کا سر دیوار سے ٹکرا دیا۔ وہ مجھ سے بری طرح لپٹ پڑے تھے۔ ان میں سے ایک میری کمر کے گرد شکنجا ڈال کر مجھے گویا خشک ٹہنی کی طرح درمیان سے توڑنے کی کوشش میں مصروف تھا۔ ان کے حلق سے راہٹیں خارج ہو رہی تھی۔ میرے پاؤں زمین سے اکھڑنے لگے تو میں نے ان کے کندھے پر کراٹے کا ہاتھ مارنا چاہا۔ میری کمر تو اس کی گرفت سے چھوٹ گئی، لیکن عین اسی لمحے میں نے دوسرے کو نیفے سے ایک لمبا سا خوفناک چھرا نکالتے دیکھ لیا تھا۔ میں یکلخت پیچھے ہٹ کر دیوار کے ساتھ لگ گیا۔ پھر میں نے وہ چھرا اسی کے ساتھی کے پیٹ میں پیوست ہوتے دیکھ لیا۔ اگر میں درمیان میں سے نہ ہٹتا تو اس کا ہدف میں نے ہی بننا تھا۔ کمرے میں ایک دلدوز چیخ گونج رہی تھی۔ چھرے والے آدمی نے چھرا جلدی سے واپس کھینچ لیا اور سکتے کے عالم میں اس کے خون آلود پھل کو گھورنے لگا۔ دوسرا شخص دونوں ہاتھوں سے پیٹ تھامے اوندھے منہ قالین پر ڈھیر ہو گیا تھا۔ اسی لمحے کسی نے پردہ ہٹا کر اندر جھانکا اور فوراً ہی غائب ہو گیا۔ ساتھ ہی باہر شور بلند ہونے لگا، خون، قتل، دوڑو، بھاگو، سرفروش قتل ہو گیا، سرفروش قتل ہو گیا۔ میں باہر کو لپکا تو وہ شخص گویا تنویمی عمل سی کیفیت سے تقریباً جاگ اٹھا تھا اور وحشیانہ انداز میں چھرے سے
गोया हवा को काटते हुए मुझ पर दोबारा से जोर से झपटा। उन पर जैसे खून सवार हो चुका था। मैंने झुकाई देकर उसका एक वार तो खाली कर दिया और वो अपने जोर में औंधा जा गिरा। अपने उकब में मैंने एक भयानक खरखराहट सुनी। उसी लम्हे मैं दरवाजे पर पहुंच चुका था। मैंने पलटकर दोबारा देखा। वो शख्स इस तरह औंधे मुंह गिरा था कि उसका छुरा उसके हलक में घुसकर गुद्दी से निकल गया था। वो बुरी तरह हाथ पांव पटकता था। बाहर सीढ़ियों पर बहुत से जूतों की धप धप आवाज सुनाई देने लगी। फिर सिपाहियों की विसल गूंजने लगी। मैंने पर्दा हटाया ही था कि सीढ़ियों पर लाल टोपियों की झलक देखकर दोबारा पलट पड़ा। इस अफरा तफरी के आलम में मैं भी ये सोचे बिना न रह सका कि बाजारे हुस्न में पुलिस कितनी तेजी से पहुंचती है। वसी कमरा उस वक्त मेरे लिए एक चूहेदान सा बन चुका था। मैं दौड़कर खिड़की तक आया और नीचे झांककर गौर से देखा। 10-12 फुट नीचे एक दीवार के साथ ही एक कच्ची छत आगे को निकली हुई थी। मामूली सी चौड़ाई की ये छोटी सी दीवार काफी दूर तक चली गई थी और अंधेरे में न जाने किस इमारत के साथ जा मिली थी। मैं उचक कर खिड़की पर चढ़ा और पंजों के बल उस छत पर कूद गया। मैं बाएं तरफ दौड़ पड़ा। दाएं तरफ जाने में अंदेशा था कि मैं बालाखाने के आसपास ही ना जा पहुंचूं। तकरीबन 20 कदम दौड़ने के बाद मैं मलगजी सी रोशनी में वापस आ गया। मेरे दाएं तरफ नशेब में एक गली शुरू हो गई जिसकी दुकानों की रोशनी ऊपर तक पहुंच रही थी। मैं दीवार के साथ साथ चिपक कर चलने लगा। दफतन मेरा पांव किसी खला में उतर गया। अगर मैं फौरन ना संभलना चाहता तो बुरी तरह औंधे मुंह कहीं गिर पड़ता। ये छत में बना किसी तारीक कमरे का छोटा सा रोशनदान था। उसे फलांग कर मैं चंद कदम आगे पहुंचा तो किसी मकान की दीवार सामने आ गई। दीवार ज्यादा ऊंची बिल्कुल न थी। मैंने उचककर मुंडेर पर हाथ जमाए और जिस्म को बल देकर ऊपर पहुंच गया। ये एक पुख्ता छत थी जिस पर एक तरफ कबूतरों का डरबा बना था। दीवार के साथ बांस पर कबूतरों का अड्डा भी लगा हुआ था। डरबे पर चढ़कर मैं दूसरी छत पर कूद गया। इससे आगे कोई मकान न था। सामने गली आ गई। मेरे उकब में दूर कहीं विसल गूंजने की आवाजें आ रही थी। उनकी बहुत मध्यम सी आवाजें यहाँ तक पहुंचती थी। इसका तो ये मतलब था कि मैं उनसे बहुत दूर हूँ। ताहम इन तमाम बातों से मुझ पर कोई खास किस्म की घबराहट तारी नहीं हुई थी और ना ही मेरी सांस फूली हुई थी। ये भाग दौड़ मेरे लिए मामूली सी वर्जिश बन गई थी। मलगजे अंधेरे में मैंने छत का जायजा लेना चाहा। यहाँ लोहे के 2 पलंग और चंद भद्दी सी कुर्सियां पड़ी नजर आईं। अलगनी पर चंद कपड़े टंगे हुए थे जो मध्यम सी हवा में लहरा रहे थे। आंगन के करीब ही से सीढ़ियां नीचे को जा रही थी। मैंने एक नजर नीचे झांका और सीढ़ियां उतरने लगा। एक मंजिल नीचे आकर सीढ़ियां अचानक ही खत्म हो गईं और मैंने अपने आप को एक ऐसे कमरे में खड़ा पाया जिसमें कई खिड़कियां थी और उन पर चिकें लटकी हुई थी। एक गोशे में एक मुसहरी पर एक लड़की गांव तकिए से टेक लगाए कोई किताब पढ़ने में मसरूफ थी। मेरी आहट सुनकर उसने किताब बड़े इत्मीनान से चेहरे के सामने से हटाई। मुझे हैरत हुई कि मुझे यूं अचानक कमरे में पाकर ना तो उसके हाथ से किताब छूटकर गिर पड़ी और ना ही उसकी आंखें हैरत से फैल गईं और ना ही उसने कोई चीख लगाई। किताब उसने निहायत सुकून और इत्मीनान से एक तरफ को रखी और मेरा सर तापा जायजा लेना शुरू कर दिया। वो अजीब सी लड़की मालूम हो रही थी। उसके हुस्न में पक्के आमों का सा रसीलापन मौजूद था। भरा भरा सा चेहरा, मोटी मोटी स्याह नशीली आंखें, मुसहरी से नीचे तक लटकी हुई चमकीली स्याह बालों की मोटी सी चोटी, फरबही माइल जिस्म। लेकिन इस फरबही में अजीब गजब का तनासुब था। मुसहरी पर लेटी वो खासी तवीलुल कामत लड़की लग रही थी, लेकिन जब वो उठकर बैठी तो गोया गोलाइयों में जैसे सिमट गई। क्या करके आए हो? उसने शरारत भरी मुस्कुराहट के साथ पूछा। उसकी आवाज में गुलूकाराओं जैसी खनक मौजूद थी। मैंने उसे गौर से देखा। कुछ नहीं, मैंने एक लम्हे के तवक्कुफ से जवाब दिया। अलबत्ता अगर ना भागता तो शायद जुर्म करके ही निकलता। फंस तो अब भी सकते हो ना। मैं हैरान था कि वो अब भी मुझे मुस्कुरा कर देख रही है, पता नहीं क्यों। फिलहाल मुझे ये अंदेशा महसूस ना हो रहा था। मैंने लापरवाही से कहा और मेरी ये लापरवाही अदाकारी पर मबनी ना थी। लेकिन तुमने मुझे देखते साथ ही ये कैसे समझ लिया कि मैं कुछ करके आया हूँ? मेरा ख्याल है मेरा हुलिया कुछ ऐसा बिगड़ा हुआ भी नहीं। बात हुलिये की नहीं, इत्तफाक की है जनाब। उसने कोहनी गौतकिये पे टिकाई और हैरत से मुझे देखा। अब तो मुझे यूं महसूस होने लगा था जैसे मैं किसी कहानी का किरदार जरूर हूँ। ये तीसरा मौका है कि कोई इस तरह सीढ़ियों के रास्ते मेरे कमरे में आया है।
ایک مرتبہ لکھنؤ کا ایک بانکا یہاں چلا آیا تھا جس نے ایک طوائف کو گلا گھونٹ کر مارنے کی کوشش کی تھی اور اس کے شور مچانے پر بھاگ کھڑا ہوا تھا۔ ایک مرتبہ ایک مارواڑی سیٹھ یہاں چلا آیا تھا جس نے نشے میں کسی تماشبین کو قتل کر دیا تھا۔ خون دیکھ کر اس کا سارا نشہ حیران ہوا اور اس نے نہ جانے کہاں سے بھاگنے کا راستہ یہاں پر ڈھونڈ لیا۔ اب تیسرے تم آئے ہو۔ عجیب اتفاق در اتفاق نہیں ہے کیا کہ ان 3 مواقعوں پر اسی مسحری پر میں ہی موجود تھی، حالانکہ عام طور پر میں روزانہ اسی وقت اس کمرے میں کبھی نہیں موجود ہوتی۔ مجھے لگتا ہے کہ آئندہ میں جب بھی ایسے وقت میں یہاں لیٹا کروں گی تو مجھے انتظار رہا کرے گا کہ ابھی کوئی ہانپتا کامتا شخص سیڑھیوں کے راستے آ جائے گا۔ پھر وہ جیسے خود سے گویا ہوئی اور اس تصور سے ہنس پڑی۔ مجھ سے پہلے آنے والوں کا کیا انجام ہوا تھا؟ میں نے دونوں ہاتھ جیبوں میں ٹھونستے ہوئے پوچھا۔ پکڑے گئے تھے اور کیا ہوا؟ میں نے انہیں پکڑوا دیا، اس نے بڑے اطمینان سے جواب دیا، لیکن مجھے پکڑوانے کی کوشش کبھی نہ کرنا۔ اب میں بھی مسکرایا کیونکہ میں نے کچھ کیا ہی نہیں اور نہ ہی میں ہانپتا کامتا یہاں پہنچا ہوں، اور مجھے ایسے لوگ بالکل پسند نہیں جو گھیوں کے ساتھ گھن کو بھی پیسنے کی کوشش کرنا چاہتے ہوں۔ پھر میں نے موضوع بدلتے ہوئے کہا، ویسے بائی دا وے تم ہو کون؟ اس بازار میں موجود عورت کیا ہو سکتی ہے جناب؟ اس نے گویا میری کم عقلی پر ماتم کرتے ہوئے مجھ سے سوال کیا۔ اگر تم اسی بازار کی ہو تو اس وقت کمرے میں لیٹی کیا کرتی ہو؟ تمہیں تو اس وقت کوٹھے پر ہونا چاہیے تھا نا؟ میں نے اپنے سوال کا جواز بھی پیش کر دیا۔ میں ابھی زیر تربیت ہوں اور مہینے پر کچھ دن میرے آرام کے مجھے دیے جاتے ہیں، سمجھے تم؟ اور تم کون ہو؟ اس نے ایک بار پھر مجھے گہری نظروں سے جانچا۔ طوائف زادہ، میں کہنے لگا تھا لیکن میری زبان نے جیسے ساتھ نہ دیا۔ میرے حلق میں یکلخت کڑواہٹ سی گھل گئی اور میرے حواس پر ایک بار پھر اسی صدمے کی یکبستگی چھا گئی جس سے میں گزر کر آیا تھا۔ میں نے مدھم سی آواز میں کہا، میں بلندیوں کی دنیا کا مسافر تھا، مگر اچانک میرے قدموں سے زمین کھینچ لی گئی۔ پھر تو ہماری ایک سی کہانی ہوئی نا؟ وہ بدستور مسکرا کر بولی۔ شاید مسکراہٹ اس کے ہونٹوں کا ایک حصہ تھی جو کہ مجھے ہر وقت نظر آ رہی تھی۔ دفتن نیچے کہیں قریب ہی سے پولیس کی وسل سنائی دی۔ مجھے پولیس والوں کی یہ ادا بہت اچھی لگی تھی کہ وہ دور سے ہی اپنے مطلوبہ آدمی کو خبردار کر دیتے تھے کہ وہ اپنی حفاظت کا بندوبست کر لے، اور سیٹیاں بجاتے ہوئے سب کو پتہ چل جاتا تھا کہ کسی نے چھپنا ہے۔ بھاگنا چاہتے ہو؟ لڑکی نے مجھ سے سوال کیا، پھر جواب کا انتظار کیے بغیر بولی، بہتر یہی ہے کہ بھاگ نکلو۔ نہ جانے کیوں میرا دل کہتا ہے کہ وہ اس گھر کی تلاشی ضرور لیں گے۔ مجھے پکڑواؤ گی نہیں تم؟ میں نے غیر ارادی طور پر اس سے سوال کیا۔ تمہیں پکڑوانے کو جی نہیں چاہتا، وہ اٹھتے ہوئے بولی، بلکہ اگر تم ان حالات میں نہ آئے ہوتے نا تو شاید ایک رات کے لیے میں خود ہی تمہیں گرفتار کروا لیتی۔ اس نے ایک گہری سانس لے کر کہا، جھرجھری سی لے کر اپنی ناگن سی چٹیا کو پشت پر پھینکا اور میرا ہاتھ تھامتے ہوئے بولی، میرے ساتھ جلدی آؤ۔ اس کا نرم و گداز ہاتھ بجلی کا ننگا تار تھا جس نے مجھے سر سے پاؤں تک ہلا کر رکھ دیا۔ اپنے جسم میں ایک ہلکا سا ارتعاش لیے میں اس کے ساتھ ساتھ چل پڑا۔ اس نے گویا اپنی بات جاری رکھتے ہوئے کہا، ویسے میں بھی کسی کے ساتھ ایک وعدہ کر چکی ہوں۔ ویسے ہم لوگ زندگی میں وعدہ کبھی نہیں کرتے، اور کرتے ہیں نا تو آخری سانس تک اسے نبھاتے ہیں۔ پھر وہ گہری اور سرد سانس لے کر بولی، کاش تم مجھے چند دن پہلے نظر آئے ہوتے، پھر کیا ہو جاتا؟ میں نے پوچھنا چاہا لیکن نہ جانے کیوں خاموش ہی کھڑا رہا۔ کمرے سے نکل کر ہم ایک چھوٹی سی ٹیرس نما جگہ پر پہنچ گئے۔ یہاں سے تنگ سی سیڑھیاں نیچے کو جا رہی تھی۔ میرے اندازے کے مطابق یہ مکان زیادہ اونچا نہ تھا، لیکن جب اس کی رہنمائی میں میں نے سیڑھیاں اترنا شروع کی تو یوں لگا جیسے ہم کسی کنویں کی تہ کی طرف کو جا رہے ہوں۔ سیڑھیوں کے اختتام پر ایک مختصر اور تنگ سی ڈیوڑی تھی جس کی دیوار کے ساتھ نہ جانے کیا کاٹ کباڑ پڑا نظر آیا۔ چھت میں ایک چھوٹا سا بلب نصب تھا جو گرد و غبار سے اس قدر دھندلا گیا تھا کہ اس کی روشنی چراغ سے بھی کم معلوم ہوتی تھی، اور اوپر کونوں میں مکڑیوں نے جالے بہت زیادہ تان رکھے تھے۔ نیچے ایک کونے میں نلکا لگا تھا جس سے بوند بوند پانی ٹپکتا نظر آ رہا تھا۔ اس ڈیوڑی سے ہم سیڑھیوں کی مخالف سمت میں مڑ گئے اور ایک ڈربے نما کمرے میں پہنچ چکے تھے۔ یہاں پر تمام مکانات کی ساخت میری سمجھ سے بالکل بالا تر تھی۔ نہ جانے کس کی چھت کس سے ملی ہوئی تھی اور کس کے دروازے کن کن گلیوں میں نکلتے تھے۔ اس
डरबे नुमा कमरे में गंदे मैले कुचैले कपड़ों का ढेर लगा नजर आया। इसी कमरे के पिछले दरवाजे पर रुककर वो मेरी तरफ मुड़ी। इस दरवाजे से तुम उकबी गली में निकल पड़ोगे। जब निकलोगे ना तो सामने ही 2 इमारतों के दरमियान एक तारीख खला तुम्हें नजर आएगा। वो मुझे समझाते हुए बोली, उसी में घुस जाना और सीधे चलते चले जाना। रास्ते में 2 जगह छोटे छोटे चौराहे आएंगे। दूसरे चौराहे से जरा आगे बाएं हाथ पर एक ऊंची दीवार मिलेगी। वो मैजेस्टिक सिनेमा का पिछला हिस्सा होगा। इसके साथ ही एक छोटा सा आहनी दरवाजा भी होगा। उसी में दाखिल होकर सिनेमा के कंपाउंड से गुजरकर तुम फॉरेस्ट रोड की हुदूद से बाहर पहुंच जाओगे। वहां से जिधर सींग समाए ना वहीं भाग निकलना। अब ज्यादा वक्त जाया ना करो। अगर पुलिस की नफरी यहाँ पहुंच गई तो शायद वो बाजार की नाकाबंदी की कोशिश करेंगे। अब ये पूछने का वक्त नहीं है कि क्या हुआ था, लेकिन मामला काफी संगीन मालूम होता है। बड़ी भाग दौड़ की आवाजें भी आ रही हैं। अच्छा, अल्लाह हाफिज, अब तुम निकलो। मैं दरवाजा खोलकर तेजी से बाहर निकल गया। ये एक तंग और नीम तारीख सी गली थी, लेकिन इतनी ज्यादा सुनसान नहीं थी। पुरस्कार ह्योलों की तरह खासी तादाद में लोग इधर उधर जाते दिखाई दे रहे थे। मैंने मोहतात नजरों से इधर उधर देखा और तेजी से सड़क उबूर करके सामने 2 इमारतों के दरमियान खला में दाखिल हुआ। ये एक मुताफिन और तंग तारीख बेकायदा सी गली थी। कदम कदम पर कूड़े करकट के ढेर नजर आते थे। जमीन कच्ची और ऊंची नीची नजर आती थी। अंधेरे में संभल संभल कर कदम उठाने थे। मुझे अगले चौराहे तक पहुंचने में काफी देर लग गई। चौराहे से आगे निकलकर कुछ कुशादा गली मिली और यहाँ कुछ रोशनी भी नजर आने लगी। ये रोशनी दर हकीकत कुछ मकानों की उगबी खिड़कियों के शीशों से छन छन कर बाहर आती थी। मैं तेज तेज कदम उठाने लगा। रास्ते में मैंने कूड़े का बड़ा सा ड्रम भी देखा, जिसके इर्द गिर्द भी बहुत सारा कूड़ा बिखरा हुआ नजर आ रहा था। ड्रम से आगे 4-6 सीढ़ियां बनी थी। यहाँ से गली ऊंची हो गई। मैं तेजी से सीढ़ियां चढ़ रहा था कि सामने से तेजी से सीढ़ियां उतरता हुआ कोई शख्स मुझसे टकरा गया। वो लड़खड़ा कर धप से सीढ़ी पर गिरा और इसके हाथ से कोई चीज छूटकर पथरीली सीढ़ियों से गिरी और लुढ़कती हुई कूड़े के ड्रम के करीब तारीकी में चली गई। मैं संभला और वहीं रुक गया। वो शख्स फौरन उठकर दीवानों की तरह ड्रम की तरफ लपका। कहाँ गई, कहाँ गई? वो बाआवाज़े बुलंद मुझसे पूछ रहा था। क्या चीज थी? मैंने मुलायमियत से उससे सवाल किया। उसने कोई जवाब न दिया और मेरी तरफ पीठ किए घुटनों के बल जमीन पर गिरकर अंधेरे में यूं हाथ मारने लगा गोया उसकी उम्र भर की कमाई खो गई हो। मैं चाहता तो उसे उसके हाल पर छोड़कर आगे चल पड़ता, लेकिन गैर इरादी तौर पर मैं रुक गया, शायद तजस्सुस के तहत। अंधेरे से कोई चीज उठाकर वो सीधा खड़ा हुआ और जब उसका हाथ कदरे रोशनी में आया तो मैंने देखा वो एक टूटी हुई लंबी सी सिरिंज थी। वो आंखों के करीब लाकर उसे दहशत ज़दा नजरों से देख रहा था। वो चौड़े चकले ढांचे का एक तवीलुल कामत उधेड़ उमर शख्स था। उसके जिस्म पर एक मैला कुचैला पुराना और ढीला ढाला शिकन आलूद कोट भी था, जो गालिबन उस जमाने का था जब उसके जिस्म पर गोश्त मौजूद रहा होगा। उसके गाल पिचके हुए थे और आंखें अंदर को धंसी हुई थी। उनमें एक अजीब धुंधली धुंधली सी नमी चमक रही थी। रुखसारों पर कई दिन की बढ़ी हुई शेप थी। उसके इस्तख्वानी मगर बड़े से हाथ में हल्की सी लर्जिश थी। तोड़ दी, खबीस कुत्ते, कमीने, तूने मेरी सिरिंज तोड़ दी। भराई हुई आवाज में वो बोला। भरी भराई सिरिंज तोड़ दी। वो बुड़बुड़ाया। मालूम है आजकल मार्फिया का क्या भाव चल रहा है? अगर मैं उसकी बात सही तौर पर समझ पाता तो शायद मैं उसे कुछ पैसे दे देता, लेकिन उसने मुझे इस बात की मोहलत ही ना दी और अचानक उसी सिरिंज से मुझ पर हमला कर दिया, जिसके एक सिरे पर अब शार्क की दांतों की तरह नोकें निकली हुई नजर आ रही थी। मुझे शिकस्ता हाल और जिंदा दरगोर इंसान से इस किस्म के हमले की तवक्को बिल्कुल न थी। वो सिरिंज को खंजर की तरह पकड़कर यकलख्त ही मुझ पर झपटा था और मैंने गैर इरादी तौर पर बाएं बाजू की आड़ लेकर उसके वार से बचने की कोशिश भी की थी। फौरन ही मुझे एहसास हो गया कि ये मेरी गलती थी। हवास की जरा सी भूल चूक बाज़ोकात बड़ी मोहलक साबित होती है। जरा देर पहले मैं 4 लहीम शहीम और पेशावर मुसल्लह अफराद से बचकर निकल आया था, लेकिन इसी समय मुझसे कुछ ज्यादा ही गलती हो गई। सिरिंज की नोकें कोहनी से नीचे कपड़ों से गुजरकर मेरे बाजू में पेवस्त हो गईं और कई इंच तक
चीरती चली गईं। अगर मेरे जिस्म पर ब्लेजर ना होता तो शायद नीचे तक मेरी कलाई पर लंबे जख्मों की गहरी लकीरें पड़ जाती। तकलीफ से मेरे दांत भिंज गए। नशई शख्स ने दूसरा बाजू मेरी कमर में डाल दिया और मुझे सीढ़ियों से नीचे गिराने की कोशिश में मसरूफ था। मैंने उसकी कनपट्टी पर एक हाथ रसीद किया और वो उछलकर कूड़े के ड्रम के करीब जा पड़ा और वहीं पर साकित हो गया। मैंने एक नजर अपने बाएं बाजू पर डाली। जख्मों से खून उबल पड़ा था और धीरे धीरे ब्लेजर की आस्तीन से रिसने लगा था। फिलहाल इस बात का कोई इलाज नहीं था। मैंने दाएं हाथ से कोहनी से जरा ऊपर बाजू को सख्ती से थाम लिया और फिर दौड़ना शुरू कर दिया। उसी वक्त बड़ी शिद्दत से मुझे अपनी गाड़ी का ख्याल आ रहा था। काश किसी तरह मैं उस तक पहुंच सकता, लेकिन अब मुझे सिम्टों के लिहाज से अंदाजा नहीं हो रहा था कि मैंने गाड़ी कहां पर खड़ी की थी, और ये मौका ऐसा ना था कि मैं गैर यकीनी तौर पर गाड़ी की तलाश में इधर उधर भटकने का कोई खतरा मोल ले लेता। दूसरा चौराहा उबूर करने के बाद मैं लड़की की बताई हुई निशानियों के मुताबिक सिनेमा के छोटे से उगबी गेट में पहुंच गया। मेरे बाजू से अब खून की बूंदें टपकना शुरू हो चुकी थी। गेट से गुजरकर मैं नीम तारीख अहाते में जा पहुंचा और पार्किंग लॉट के करीब से गुजरकर सिनेमा की इमारत के पहलू में चलने लगा। कंपाउंड का अगला हिस्सा रोशन था। सामने दाएं हाथ पर दीवार के साथ कैंटीन और पान सिगरेट की दुकान नजर आ रही थी, जिन पर काउंटर के पीछे 2-3 आदमी ऊँघते नजर आते थे। कंपाउंड में वीरानी छाई हुई थी। मैंने घड़ी देखी, 10:15 बज रहे थे। गालिबन आखिरी शो शुरू हो चुका था, इसलिए कंपाउंड में कोई खास आदमी नजर नहीं आ रहा था। कैंटीन के सामने पहुंचकर मैं बरामदे में हो गया, क्योंकि काउंटर के पीछे ऊँघता हुआ आदमी कुछ चौंक कर मेरी तरफ देखने के बाद संभल कर बैठ चुका था। मैं नहीं चाहता था कि उसकी नजर मेरे बाजू पर पड़े, जिसकी आस्तीन अब खून में भीग चुकी थी। बरामदे से गुजरते वक्त मेरी नजर बुकिंग की खिड़की पर जा पड़ी। एक खिड़की के पीछे अभी रोशनी नजर आ रही थी। गैलरी के टिकट अभी खत्म नहीं हुए थे और बुकिंग क्लर्क एक हाथ ठोड़ी पर टिकाए मुतवज्जो बैठा था और मुतवक्का निगाहों से बाहर तकता चला जा रहा था। बिजली के कूंदे की तरह एक ख्याल मेरे जहन में लपका कि अगर मैं टिकट लेकर अंदर जा बैठूं तो हॉल के अंधेरे में एक तो मैं अपने बाजू पर इत्मीनान से कोई रुमाल वगैरह बांधने की कोशिश भी कर सकता हूं, दूसरे मुझे सुकून से कुछ सोचने की मोहलत भी मिल जाएगी कि अब मुझे क्या करना चाहिए। बुकिंग विंडो खासी ऊंची थी। क्लर्क वहां से मेरे बाजू पर नजर नहीं डाल सकता था। मैंने खामोशी से पैसे उसकी तरफ बढ़ाकर टिकट ले लिया और खिड़कियों के साथ ही गैलरी की तरफ रहनुमाई करने वाले एक तीर के निशान को देखकर सीढ़ियां चढ़कर ऊपर आ गया। यहाँ रोशनी थी। मैंने बाएं बाजू को बिल्कुल पहलू से मिलाकर हाथ जेब में ठूंस लिया और गेटकीपर को टिकट देकर आधा हिस्सा वापस लेकर जल्दी से दरवाजा खोलकर अंदर दाखिल हो गया। गेटकीपर ने मशीनी अंदाज में अपना काम अंजाम दिया और मेरी तरफ कतन तवज्जो भी न दी। अंदर पहुंचकर मैं चंद लम्हे दरवाजे से टेक लगाए खड़ा रहा और जब आंखें हॉल के अंधेरे से कुछ मानूस हुई तो मैंने कुर्सियों की कतारों का जायजा लेना शुरू किया। पर्दे पर जब कोई ज्यादा रोशन सीन आता तो कुर्सियों पर मौजूद ऊंचे ऊंचे इंसानी ह्योले नजर आने लगते थे। बाएं तरफ की पिछली कतार तकरीबन खाली ही थी। मैं उसकी आखिरी कुर्सी पर जा बैठा। मुझसे आगे भी कई कुर्सियां खाली थीं। कदरे इत्मीनान का सांस लेने के बाद मैंने जेब से रुमाल निकाला, मगर मुझे अंदाजा हुआ कि उसकी लंबाई कुछ ज्यादा नहीं थी। दूसरी चीज टाई थी, जो इस मकसद के लिए मौजू थी। मैंने टाई खोली और उसे कोहनी से ऊपर बाजू पर 2-3 चक्कर देकर एक हाथ और एक दांतों की मदद से हत्तुल इम्कान सख्ती से गिरा लगा ली। जख्म की तकलीफ तो यकलख्त बढ़ गई थी, लेकिन मुझे उम्मीद थी कि कुछ देर बाद खून का बहाव बहुत कम हो जाएगा। बाजू की तरफ से तवज्जो कुछ हटी तो ख्यालात ने यकलख्त जहन पर जैसे यलगार कर दी। कॉलेज का तस्वुर, माहताब की याद, माँ की मौत का दुख, सब कुछ आज की बातें थी, मगर जिंदगी गोया पलक झपकते ही वक्त की बहुत बड़ी खलीज फलांग कर कहीं से कहीं निकल गई थी। अब सोचा तो यकलख्त ही आंखों में आंसुओं का गुबार सा फैल गया था और पहलू में न जाने कितने जख्मों के मुंह खुल गए थे। बैठे बिठाए ये क्या हो गया? मैं किस अंधी खाई के दहाने पर आ खड़ा हुआ? मुझे कुछ भी समझ नहीं आ रहा था कि कुछ कर सकूं। कुछ सुझाई नहीं दे रहा था कि क्या करूं। एक बात तो बहरहाल तय थी कि अब मैं लौटकर पूना नहीं जा सकता था। कम अज कम उन लोगों के हलके में तो नहीं जा सकता था जिनकी मुझसे जरा सी भी शनासाई थी।
مدن نے یا شاید میری اپنی تقدیر نے مجھے ان لوگوں کو منہ دکھانے کے قابل نہیں چھوڑا تھا۔ بمبئی میں بھی کم از کم اس وقت میں خطرات کے چنگل میں بھٹکتا تھا۔ پولیس یقیناً میری تلاش میں سرگرم عمل تھی۔ مجھے نہیں معلوم تھا کہ میں نے جائے وقوع سے فرار ہو کر صحیح قدم اٹھایا ہے یا غلط، مگر وہاں ٹھہرنا بھی یقیناً میرے لیے کوئی اچھے حالات کا پیغام لے کر آنے والا نہ تھا، اور ویسے بھی اب جو کچھ ہو چکا تھا اسے بدلنا تو میرے اختیار میں بالکل بھی نہ رہا تھا۔ مجھے یہ بھی یقین ہو چلا تھا کہ جھگڑے میں جو 2 افراد زندہ بچے تھے انہوں نے اپنے 2 ساتھیوں کے قتل کا الزام مجھ پر ڈالنا تھا، اور بلکہ ڈال بھی چکے ہوں گے، اور ان دونوں کے علاوہ بالا خانے میں جس لڑکی سے میرا سامنا ہوا تھا اور جو خادمہ مجھے ممی کے پاس لے کر گئی تھی، وہ پولیس کو میرا حلیہ خاصی تفصیل سے بھی بیان کر چکی ہوگی۔ اس لڑکی اور خادمہ کے رویے سے ویسے بھی میں نے شروع ہی سے محسوس کیا تھا کہ انہیں میری آمد کا انداز خاصا مشکوک سا محسوس ہو رہا تھا، اور میری طرف سے وہ ہمیشہ کھٹکے کے انداز میں مجھ سے گفتگو کر رہی تھی۔ اور تو اور میری اپنی ماں کے قتل کا الزام بھی مجھ پر آ سکتا تھا۔ ان کا بیمار دل مجھ سے یوں سامنا ہونے کے اثرات شاید برداشت بالکل نہ کر سکا تھا، مگر کون یقین کر سکتا تھا اس بات کا کہ اس ملاقات کے صدمے نے ان کی دھڑکنیں ہمیشہ کے لیے چھین لی تھی۔ کسی کو صدمے کی نوعیت کا علم ہی نہ ہوا، کسی کو معلوم ہی نہ تھا کہ انہوں نے اپنی اصلیت کو میری نظروں سے اوجھل رکھنے کے لیے 20 سال تک مجھے ایک علیحدہ دنیا میں رکھا، مگر ان کی ساری جدوجہد اکارت چلی گئی۔ صورتحال کا ایک پہلو یہ بھی تھا کہ 2-3 افراد کے قتل کی یہ کہانی اگر اخبارات میں آ جاتی تو مدن نے بھی میرے تابوت میں آخری کیل ٹھوکنے کے لیے پولیس کو میرے بارے میں ہر وہ بات بتا دینی تھی جو اس کے علم میں تھی۔ میرے گھر کے بارے میں پولیس کو مطلع کر دینا تھا تاکہ میں وہاں پہ پناہ نہ لے سکوں۔ اس نے تو ویسے بھی میری زندگی کا کوئی کمزور پہلو ڈھونڈنے کے لیے نہ جانے کتنی محنت کی تھی۔ مجھ سے دشمنی شروع ہونے کے بعد اس نے یقیناً میرے گھر کی نگرانی بھی کی تھی، اور اس دوران ممی مجھ سے ملنے آئی تو مدن یا اس کے کسی گرو نے یقیناً ان کا تعقب بھی کیا ہوگا، اور جو بات مجھے 20 سالوں میں معلوم نہ ہو سکی وہ اس نے چند دنوں میں معلوم کر لی۔ دشمن تھا نا، اسی لیے گھات لگا کر بیٹھا ہوا تھا، اور جب موقع لگا تو وار بھی کر ڈالا۔ تصور ہی تصور میں اس کی شکل دیکھ کر میرے جسم کا رواں رواں جیسے شعلہ بن گیا تھا، اور بے یقینی اور بے امانی کے ان لمحات میں بھی میں نے یہ ضرور سوچا کہ اس فساد کے پتلے کو کبھی ضرور پیروں تلے روند کر تباہ کر دوں گا۔ مجھے بربادی کے جہنم میں دھکیل کر اسے نہ جانے کیا ملا۔ مہتاب کو تو وہ اب بھی حاصل نہیں کر سکتا تھا۔ مجھے اتنا یقین تھا میرے ساتھ جو کچھ بھی ہونا تھا یا ہو چکا، لیکن میں اپنی بربادی کے بعد اسے زندگی سے لذتیں کشید کرنے کے لیے کبھی نہیں چھوڑ سکوں گا۔ دل ہی دل میں اس فیصلے سے مجھے ایک عجیب سا سکون مل رہا تھا۔ پھر مجھے اس ڈائری کا خیال آیا جو ممی نے میری جیب میں ڈالی تھی۔ انہوں نے کہا تھا کہ اس میں میرے ہر سوال کا جواب موجود ہے جو میں دل ہی دل میں ان کے دروازے پر لے کر پہنچا تھا۔ افسوس کہ یہاں اندھیرے میں ڈائری کا مطالعہ میں نہیں کر سکتا تھا۔ میں نے اس طرح سے پہلو بدلا اور میرے بازو میں ایک بار پھر ٹیسیں اٹھنے لگیں۔ میری طرح تمہارا دھیان بھی فلم میں ہرگز نہیں ہے۔ میں اپنے کان کے قریب سے سرگوشی سن کر تقریباً اچھل پڑا۔ وہ لڑکی نہ جانے کب برابر میں میری سیٹ پر آ بیٹھی تھی۔ ملگجے اندھیرے میں میں نے اس کے خد و خال کا جائزہ لینے کی کوشش کی۔ اس کے بال کٹے ہوئے تھے، گھٹنوں کے نیچے تک سکرٹ پر اس نے اون کی جرسی پہن رکھی تھی۔ اس کی عمر 20 سال سے زیادہ نہیں لگ رہی تھی۔ اس کے رخسار بھرے ہوئے اور پلکیں لمبی لمبی تھیں۔ فلم کے پردے سے منعکس ہونے والی مدھم روشنی میں اس کے ہونٹوں پر لگی ہوئی لپسٹک کچھ زیادہ ہی چمکتی محسوس ہو رہی تھی۔ اس کی رنگت کا اندازہ کرنا مشکل تھا۔ پھولی جرسی میں اس کا جسم یوں قید تھا گویا چھوٹے جال میں بڑی مچھلی آن پھنسی ہو۔ اس کے کپڑوں میں سے کوئی سستی سی خوشبو پھوٹتی تھی، تاہم بری نہیں لگ رہی تھی لیکن کچھ عجیب سی تھی۔ میرے سینے سے ایک طویل سانس خارج ہوئی، پھر میں نے آہستگی سے کہا، ہاں، فلم کی طرح واقعی میرا دھیان تمہاری طرف بھی نہیں۔ کیوں؟ کیا تمہیں فلمی ہیروئن سے کوئی دلچسپی نہیں جن کے عشق میں آج کل کے نوجوان مرے جاتے ہیں؟ اب اس نے گردن گھما کر میری آنکھوں میں جھانکنا چاہا اور اس کی سانسوں کی خوشگوار حرارت مجھے اپنے رخسار پر کچھ زیادہ ہی محسوس ہو رہی تھی۔ مجھے کوئی جواب نہیں سوجھ رہا تھا۔ ایک بار تو میرا جی چاہا کہ اٹھ کر بھاگ نکلوں، لیکن پھر میں اپنے آپ کو سمجھانے لگا کہ یہ تو زیادہ ہی مشکوک بننے والی بات ہوگی نا۔ میرا ذہن دراصل کہیں اور پہنچا ہوا تھا۔
بالآخر میں نے کہا، کیا اسے کچھ اور چیزوں پر دھیان دینے کے لیے بھی واپس نہیں لایا جا سکتا؟ وہ مسکرائی۔ مثلاً؟ میں نے سوال کیا۔ مثلاً ایک چھوٹے مگر پرسکون اور آرام دہ کمرے میں کسی کی میزبانی میں رات گزارنا، دنیا بھر کی پریشانیوں سے، ناآسودگی سے بے نیاز ہو جانا، وغیرہ وغیرہ۔ اس نے بدستور مسکراتے ہوئے سرگوشی کی۔ کہاں اور کیسے؟ میں نے دھڑکتے دل سے پوچھا۔ میرے ذہن کے کسی گوشے میں اچانک ایک خیال نے سر ابھارا تھا۔ لڑکی یکلخت مجھے بہت اہم محسوس ہونے لگی تھی۔ یہاں سے کچھ ہی دور ایک کمرے میں، اس نے جواب دیا، اور وہاں پینے پلانے کو بھی کچھ زیادہ ہی مل سکتا ہے، بشرطے کہ اس کی قیمت علیحدہ سے ادا کر سکو گے۔ کرو گے؟ پینے پلانے کو تو تم چھوڑ دو، میں نے تھوک نگل کر کہا، مجھے منظور ہے۔ تو پھر آؤ چلیں۔ وہ اٹھ کھڑی ہوئی۔ اس کا رخ اگلے دروازے کی طرف تھا۔ میں نے ایک قدم بڑھا کر اسے روک لیا۔ پچھلے دروازے سے چلو، میں نے کہا۔ کیوں؟ ڈر لگ رہا ہے؟ اس نے عجیب سی نظروں سے میری طرف دیکھا۔ نہیں، دراصل میں کچھ ہچکچایا۔ دراصل ایک جھگڑے میں میرا بازو کچھ زخمی ہو گیا ہے۔ میں نہیں چاہتا کہ اس کی طرف کسی کی توجہ مبذول ہو جائے۔ ایک لمحے کے لیے وہ یوں ساکت کھڑی رہی، گویا کسی سوچ میں ڈوب گئی ہو، پھر اپنے تراشیدہ بالوں کو خفیف سا جھٹکا دے کر بولی، خیر، یہ تو بات ٹھیک ہے، زخمی بازو سے میرے کاروبار پر کوئی اثر نہیں پڑے گا۔ چلو، تم چلو۔ ہم پچھلے دروازے سے باہر نکل آئے۔ گیٹ کیپر کہیں غائب ہو چکا تھا۔ نیچے آ کر سینما سے نکلنے کے بعد ہم فٹ پاتھ پر تیزی سے چلنے لگے۔ چند قدم آگے آئے، فٹ پاتھ کے ساتھ کئی بگیاں، ٹیکسیاں اور سائیکل رکشے کھڑے تھے۔ ایک ٹیکسی کی کھڑکی میں ہاتھ ڈال کر لڑکی نے اونگتے ہوئے ڈرائیور کو بلایا، اے لیکسن اسٹریٹ چلو۔ اس نے تحکمانہ لہجے میں کہا اور میرا ہاتھ پکڑ کر پچھلا دروازہ کھول کر خود بیٹھنے کے بعد مجھے بھی زوردار طریقے سے اندر کھینچ لیا۔ کچھ دیر بعد اس نے جس عمارت کے سامنے ٹیکسی رکوائی، اس کی زرد اور سیلن زدہ دیواروں پر کہیں کہیں سیاہی یا کائی جمی ہوئی نظر آ رہی تھی۔ سامنے ہی بغیر دروازے کے ایک خاصی کشادہ لابی سی نظر آئی، جس کے ایک طرف سے چکر دار زینہ اوپر جا رہا تھا۔ کھٹ کھٹ کرتے کرتے اس زینے سے چڑھ کر ہم پہلی منزل کی راہداری میں نکل آئے، جہاں دونوں طرف کمروں کی قطاریں تھیں۔ ہر کمرے کا دروازہ سیاہ رنگ کا تھا، جو کبھی سلیٹی رہا ہوگا۔ لڑکی نے بائیں طرف کے آخری کمرے کا دروازہ کھولا اور لائٹ آن کر کے یوں ایک طرف کھڑی ہو گئی گویا مجھے کمرے کا معائنہ کرواتی ہو۔ عمارت جتنی پرانی اور خستہ حال نظر آ رہی تھی، اس کی نسبت کمرہ اندر سے خاصا صاف اور کشادہ تھا، حتیٰ کہ دیواروں پر تازہ سفیدی بھی نظر آ رہی تھی۔ فرش صاف ستھرے ٹائلز کا بنا تھا۔ ایک گوشے میں مسہری لگی تھی جس پر صاف ستھرا بستر بھی بچھا ہوا تھا۔ اس کے قریب چھوٹی سی تپائی رکھی تھی اور ایک کرسی پڑی تھی۔ تپائی پر چند کتابیں، رسالے اور ایلومینیم کی ایک کیتلی اور ایک کپ رکھا ہوا تھا۔ ایک کونے میں کھڑکی کے قریب بڑی سی کارنس بنی تھی جس پر سٹوو اور چند برتن پڑے تھے۔ کارنس کے قریب ہی واش بیسن لگا تھا۔ ایک طرف اونچی سی دیوار گیر الماری تھی جس کے ایک پٹ پر خاصا بڑا آئینہ لگا تھا اور قریب ہی ایک چھوٹی سی سنگھار میز پڑی تھی۔ لڑکی نے دروازہ بند کر کے کنڈی چڑھا دی اور مجھے کرسی پر بیٹھنے کا اشارہ بھی کیا۔ میں بیٹھ چکا تھا تو اس نے پھولی پھولی سی اون والی جرسی اتار کر مسہری پر پھینک دی۔ اب میں نے دیکھا کہ وہ اتنی زیادہ لہیم شہیم نہ تھی جتنی جرسی پہن کر نظر آ رہی تھی۔ اب بتاؤ، پہلے تمہارے زخمی بازو کا بندوبست کیا جائے یا نا آسودہ خواہشات کا؟ اس نے دونوں ہاتھ کمر پر رکھ کر ایک ادا سے بالوں کو جھٹکا دے کر مجھ سے سوال کیا۔ چھت میں تار کے سرے میں لٹکے ہوئے بلب کی روشنی میں اس کی سندلی رنگت عجیب سی دمکتی تھی۔ زخمی بازو کا علاج پہلے ہونا چاہیے، میں نے فوراً کہا۔ میرا کافی سے زیادہ خون ضائع ہو چکا ہے۔ اس نے اسبات میں سر ہلایا اور سنگھار میز کی طرف بڑھ گئی۔ اس کی تینوں درازوں میں ہاتھ مارنے کے بعد بالآخر اس نے چوڑی پٹی کا ایک پتلا سا رول اور ٹنچر آیوڈین کی ایک شیشی باہر نکالی اور پھر بولی، بلیزر اتار کر واش بیسن پر آ جاؤ، جلدی کرو۔ میں نے اس کی ہدایت پر عمل کیا۔ اس نے قمیص کی آستین کو تہ در تہ اوپر کو الٹنے کے بعد زخم کا معائنہ کیا اور اس کے ہونٹ سیٹی بجانے کے انداز میں سکڑ گئے۔ زخم واقعی میری توقع سے بھی بڑا تھا، بلکہ یہ ایک نہیں بلکہ کئی زخم تھے۔ ایسا لگتا تھا کہ کئی شاخہ چاقو سے بازو کا حصہ زوردار طریقے سے اوپر سے چیر دیا گیا ہو۔
उसने पट्टी का कुछ हिस्सा फाड़कर टिंचर आयोडीन में भिगोया और उसे जख्म पर थपकने लगी। मेरी चीख निकलते निकलते रह गई। अरे, इसमें तो शीशे के जर्रात भी मौजूद हैं। वो बाजू पर झुकते हुए बोली, किसी तरह इन्हें निकालो, जल्दी करो। मैंने जख्म पर से नजर हटाते हुए कहा। उसने माचिस की एक तीली पर जरा सी पट्टी लपेटी और उसे आयोडीन में भिगोकर दोबारा बाजू पर झुक गई। उसने हद्दुल इम्कान एहतियात के साथ जख्म की गहराइयों में से तमाम जर्रात निकाले और मैं दांत पर दांत जमाए खड़ा रहा। मैंने कहीं पढ़ा था कि नर्सिंग औरत की बुनियादी खुसूसियत होती है और इसके लिए उसे किसी तरबियत की जरूरत कभी पेश नहीं आती, और इस बात का अमली मुजाहरा मैं आज खुद अपनी आंखों से यहाँ पर देख रहा था। शीशे के जर्रात निकालने के बाद उसने जख्म को अच्छी तरह से साफ किया और उस पर मजीद आयोडीन लगाकर खूब अच्छी तरह से कसकर कई चक्कर देकर पट्टी दोबारा से बांध दी और फिर तेजी से हाथ धोने लगी। पट्टी की बंदिशें इस कदर सख्त थीं कि मेरे हाथ की पुश्त पर नीली रगें उभर आईं। ताहम अब आयोडीन की जलन और जख्म की अजियत काफी हद तक खत्म हो गई थी और मुझे कुछ सुकून भी मिल रहा था। दोबारा कुर्सी पर बैठने के बाद मैंने कई गहरी गहरी सांसें ली। वो मुसहरी की पट्टी पर आ बैठी। दोनों हाथ पीछे को टिकाकर वो तिरछी बैठी गहरी गहरी नजरों से मेरी तरफ देखती रही। उसकी आंखों में तलब थी या फिर प्यास। मेरे कानों की लौ तपने लगी। दफतन उसने अपनी तलब और प्यास पर सर मेहरी का पर्दा डालकर कदरे आगे को झुककर हाथ फैलाते हुए खालिस कारोबारी लहजे में कहा, पैसे पेशगी निकाल दो, जल्दी। मैंने 100 के 2 नोट निकालकर उसकी तरफ बढ़ाए। अब मेरे पास कुल 400 रुपए रह गए थे। उसने एक नोट बड़ी नफासत के साथ तकिए के नीचे रखा और दूसरा नोट मुझे वापस करने लगी। मैं उसके खरे हिसाब किताब पर तकरीबन हैरान रह गया। रख लो, तुमने मेरी पट्टी भी तो की है ना, मैंने उसे जवाब दिया। वो मैंने इंसानियत के नाते की थी, उसने सादगी से जवाब दिया। पेशा अपनी जगह है, इंसानियत भी तो कोई चीज होती है। उसने नोट मेरी गोद में फेंक दिया और फिर उठकर मुझ पर आ झुकी। बिलाशुबा वो अपने पेशे में बहुत ज्यादा माहिर लड़की थी, या फिर शायद मैं ही कुछ नया था। आनन फानन उसने मुझे बाजू की तकलीफ भुला दी। अभी मैं झिझक और घबराहट के फंदे से निकला ही था कि बाहर भारी जूतों की धमक सुनाई देने लगी। फिर किसी ने जोर से दरवाजे पर दस्तक दी। मेरे सीने में फड़कता सांस का पंछी यकलख्त साकित हो गया। लड़की घबराकर सीधी खड़ी हो गई और हैरान नजरों से दरवाजे को देखने लगी। तुम जल्दी से कहीं छुप जाओ, जल्दी करो। अचानक उसने सरगोशी की। मैं हक्का बक्का उसकी शक्ल देखने लगा। ये कमरा सर छुपाने के लिए मौजू था, मगर छुपने के लिए बिल्कुल नहीं। ले दे के एक मुसहरी बची थी, मगर वो इतनी ऊंची ना थी कि उसके नीचे मेरा जिस्म समा सकता। ये सवाल भी मेरे जहन में उभरा था कि अगर उसका पेशा यही था तो वो इस तरह क्यों घबरा रही है। लेकिन फिर मुझे खफीफ सा अंदेशा ये महसूस हुआ कि शायद दरवाजे पर पुलिस हो। रास्ते में टपकने वाली मेरी खून की बूंदों ने उनकी यहाँ तक रहनुमाई कर डाली हो, या शायद किसी टैक्सी ड्राइवर ने किसी गश्त करने वाले सिपाही को मेरे मुताल्लिक कुछ बता दिया हो, क्योंकि टैक्सी से उतरते वक्त मेरी तमाम तर एहतियात के बावजूद उसकी नजर मेरी खून में भीगी हुई आस्तीन पर जरूर पड़ गई थी और उसने शक आलूद निगाहों से मुझे घूरा जरूर था। यही अंदेशे मेरे जहन में उभर रहे थे, जिन्होंने मुझे हड़बड़ा कर उठने पर मजबूर कर दिया। अलमारी में छुप जाओ, जल्दी करो, लड़की ने सरगोशी की। इसमें काफी जगह है, जल्दी करो। मैं अलमारी की तरफ लपका और दरवाजा खोलकर अंदर घुस गया। हैंगर पर लटके हुए और उसी मानूस सी खुशबू में रचे हुए बहुत सारे कपड़े मेरे चेहरे से टकराए। अलमारी के फर्श पर ऊंची हील वाले जूतियों के कई जोड़े रखे थे। उन पर पांव पड़ने से मैं लड़खड़ा भी गया। बहरहाल संभल कर मैंने कपड़े इधर उधर हटाए और अलमारी की पिछली दीवार से पुश्त टिकाकर खड़ा हो गया। लड़की ने झपट कर दरवाजा बंद कर दिया और तारीकी ने मुझे अपनी पनाह में ले लिया। दरवाजा खोलो शोभा, बाहर से एक गूंजीली आवाज सुनाई दी और इस मर्तबा दरवाजा बाकायदा धड़धड़ाया गया। चंद लम्हे बाद मैंने दरवाजा खुलने की आवाज सुनी। फिर कदमों की धमक से ऐसा महसूस हुआ जैसे कोई भैंसा कमरे में घुस आया हो। तुम आज बहुत ज्यादा जल्दी नहीं आ गए सरिंदर? मैंने शोभा की बैठी बैठी सी आवाज सुनी। अब मुझे अपने आप पर हैरत हो रही थी कि इतने मरहले तय करने के बाद भी मैंने लड़की का नाम तक न पूछा था
اور وہ مجھے اب معلوم ہوا تھا۔ اس کی غالباً یہ وجہ تھی کہ اس نے بھی میرا نام ابھی تک نہیں پوچھا تھا۔ بڑی دیر لگائی تم نے دروازہ کھولنے میں، کیوں؟ میں نے سریندر کی بھاری آواز سنی۔ آواز سے اندازہ ہوتا تھا کہ وہ گرانڈیل آدمی ہوگا۔ مجھے حیرت تھی کہ شوبھا اس سے یہ کیوں نہیں کہہ رہی کہ اس وقت میرے پاس کوئی موجود ہے، تم چلے جاؤ، پھر کسی وقت آنا۔ لیکن پھر مجھے احساس ہوا کہ وہ میرے جیسا نہیں ہو سکتا تھا نا، اسی لیے کیونکہ شوبھا نے اس سے پہلا سوال یہی کیا تھا کہ تم آج بہت جلدی آ گئے سریندر۔ میں دراصل وہ مجھے اونگ آ گئی تھی۔ میں نے شوبھا کی آواز سنی، اور اونگ ہی اونگ میں تمہاری ساری لپسٹک خراب ہو گئی۔ سریندر کی آواز میں طنز کی کاٹ بھی شامل تھی۔ ایک لمحے کے توقف سے اس کی آواز دوبارہ گونجی، اور یہ تم نے لڑکوں والے بلیزر کب سے پہننے شروع کر دیے جناب؟ بلیزر؟ شوبھا کی گھٹی گھٹی سی آواز ابھری۔ او ہاں، وہ میں نے پلمبر لڑکے کو بلوایا تھا نا، اسی لیے شاید وہ بھول گیا ہے۔ پائپ لیک کر رہا تھا، اسی لیے میں نے لڑکے کو بلوایا۔ پانی کے پائپ سے غالباً خون ٹپکنے لگا تھا شاید، جو پلمبر کی آستین اور واش بیسن پر پھیل گیا تھا، ہے نا؟ سریندر کا لہجہ زہر میں بجھا ہوا تھا۔ میں نے تم سے کتنی مرتبہ کہا ہے کہ جلدی مجھے کام مل جائے تو تم اپنی یہ تمام حرکتیں بند کر دو گی۔ سنا تم نے؟ 1 سال تو ہو گیا ہے مجھے یہ سنتے سنتے کہ جلد ہی کام مل جائے گا، لیکن کام کب ملا؟ جلد ہی کام مل جائے گا، میں نے شوبھا کو پھٹ پڑنے والے انداز میں کہتے سن لیا۔ مجھ سے یہ برداشت نہیں ہوتا، فاقے نہیں ہوتے، اور نہ ہی میں روز روز مالک مکان سے بے عزتی کروا سکتی ہوں۔ چٹاخ! میں نے زوردار تمانچے کی آواز سنی۔ شوبھا کے گرنے اور پھر ہولے ہولے سسکیاں لینے کی آوازیں بھی سنائی دینے لگی۔ ساتھ ہی سریندر گرجا، کہاں ہے وہ؟ کہاں ہے وہ مردود؟ جلدی بتاؤ۔ پھر وہ خود ہی سوال کا جواب دیتے ہوئے بولا، الماری میں ہوگا، اور کہاں ہو سکتا ہے؟ میں نے بھاری قدموں کی دھمک الماری کی طرف بڑھتے ہوئے محسوس کی۔ یہ اندازہ تو مجھے پہلے ہی ہو چکا تھا کہ سریندر کوئی بھاری تنوتوش کا شخص ہے۔ میں نے اپنے چہرے کے سامنے سے کپڑے ہٹائے، ہاتھ سیدھا کیا اور سنبھل کر کھڑا ہوا۔ دروازہ کھولتے ہی میں نے ایک لمحہ ضائع کیے بغیر دروازہ کھولنے والے کی کنپٹی پر ایک گھونسا رسید کیا۔ وہ چیخ مار کر الٹ پڑا اور فرش پر دور جا گرا۔ میں نے دیکھا وہ ایک قداور نوجوان تھا۔ اس کے ہاتھ میں ایک چھوٹا سا مگر بھاری ڈنڈا بھی تھا، اور وہ فرش سے اٹھنے کی کوشش میں لگا تھا۔ میں نے اس کی کنپٹی پر ٹھوکر رسید کی، اور وہ ہچکی سی لے کر اپنی جگہ ساکت ہو گیا۔ روتی ہوئی شوبھا اپنے چہرے سے ہاتھ ہٹا کر تیزی سے اس کی طرف جھپٹی اور فرش پر بیٹھ کر اسے جھنجھوڑنے لگی۔ سریندر، سریندر! پھر وہ میری طرف مڑ کر غضبناک لہجے میں بولی، دفع ہو جاؤ، نکلو یہاں سے، ورنہ میں ابھی چیخ چیخ کر لوگوں کو جمع کر لوں گی۔ میرے خیال میں لوگوں کو جمع کرنے کے لیے چیخنے کی ضرورت تو نہیں پیش آئے گی تمہیں۔ اس کی آواز تو پہلے ہی بہت بلند تھی، اور سریندر بھی خوب غل مچا چکا تھا۔ اڑوس پڑوس میں کچھ زیادہ ہی ہلچل کی آوازیں سنائی دینے لگی تھی۔ میں نے اسے آہستہ سے کہا، اگر تمہیں اپنے خاوند کا اتنا ہی ڈر تھا نا تو مجھے یہاں لائی کیوں تھی؟ میں نے قدرے غصیلے لہجے میں اس سے سوال کیا۔ یہ میرا خاوند نہیں ہے، میرا بھائی ہے، وہ چلائی۔ پھر قدرے نیچی آواز میں بولی، اور جب بھی اس کو شراب نہیں ملتی نا تو اس کی غیرت جاگ اٹھتی ہے۔ بہرحال یہ جیسا بھی ہے، لیکن میں برداشت نہیں کر سکتی کہ کوئی یوں بے دردی سے اسے مارے۔ جاؤ، دفع ہو جاؤ، نکلو یہاں سے، گم کرو اپنی شکل، میری آنکھوں کے سامنے سے دور ہو جاؤ، ورنہ میں نے اس کی آواز مزید بلند ہونے کا انتظار بھی نہ کیا اور تیزی سے باہر نکل آیا۔ اڑوس پڑوس کے دروازے کھلنے لگے۔ سیڑھیوں کے قریب ایک نوجوان نے میرا راستہ روکنے کی کوشش کی۔ سینے پر ہاتھ مار کر میں نے اسے ایک طرف کو دھکیلا اور تیزی سے سیڑھیاں اتر گیا۔ ایک بار پھر میں ایک مسافر بے امان تھا اور گلی کوچوں کی خاک چھانتا پھر رہا تھا۔ کل رات تک میرے سر پر ایک پر آسائش گھر کی چھت موجود تھی، مجھے مہکتی زلفوں کی چھاؤں میسر تھی، اور آج کہیں سایہ دار دیوار بھی مجھے پناہ نہیں دے رہی تھی۔ کیوں؟ آخر کیوں ایسا کیوں تھا؟ میرے دل کو دھڑکا سا لگا تھا کہ جیسے کوئی نادیدہ ہاتھ میرے تعاقب میں لگا ہے۔ گلیاں اجنبی تھیں اور وقت نامہربان، لمحے پہاڑ تھے اور دل ناتواں۔ تقدیر نے اچانک ہی پلٹا کھا لیا تھا۔ کہاں تو عملی زندگی کی کسی تلخی سے واسطہ ہی نہ پڑا تھا، اور کہاں زمین و آسمان نے ایک دم سے تمام ہتھیار آزمانا شروع کر دیے تھے۔ بازو میں ایک بار پھر چس چس ہونے لگی۔
एक इलेक्ट्रिक पोल के करीब रुककर मैंने बाजू का जायजा लिया। कसी हुई पट्टी पर आयोडीन की पीलाहट के दरमियान खून की सुर्खी नमूदार होने लगी थी। खून धीरे धीरे रिस रहा था। मुझ पर अब थकन और नक्काहत का गलबा आ चुका था। आसाब अब आराम मांग रहे थे। जिस्म को पनाह की तलब थी। रात अब गहरी हो चली थी, ताहम कुछ गलियां और बाजार अब भी बारौनक नजर आते थे। मैं अब उनसे बचना चाहता था और बचता बचाता सुनसान और नीम तारीख गलियों में चलने की कोशिश कर रहा सुनसान और नीम तारीख गलियों में चलने की कोशिश कर रहा था। एक बार मैंने सोचा कि किसी तरह पूना वापस चला जाऊं। कम से कम आज की रात तो मेरा घर महफूज था, लेकिन मालूम नहीं था उस तरफ कोई ट्रेन अभी जा रही है या नहीं। और फिर मुझे स्टेशन जैसी पुरहुजूम जगह पर जाने का तसव्वुर करके कुछ खौफ भी महसूस हो रहा था। चलते चलते मुझे बहुत देर हो चुकी थी और मैं न जाने कहां से कहां निकल आया था। अब मैं एक ऐसे इलाके में पहुंच चुका था जहां मुकम्मल तौर पर वीरानी थी। खाली खाली इमारतें थी। कुछ आगे चलकर मुझे सड़क के बाएं हाथ एक मैदान सा नजर आया। इस मैदान में कई मंजिला 3 इमारतें ज़ेरे तामीर थीं। मैं सड़क छोड़कर उन इमारतों के दरमियान चलने लगा। एक इमारत तकरीबन मुकम्मल ही थी, एक में लकड़ी का काम बाकी था। दरवाजों पर चौखटें लगी नजर आई और कहीं कहीं पट भी लग चुके थे। बाहर कच्ची जमीन पर 2-3 अड्डे भी लगे हुए थे जिन पर बढ़ई काम करते हैं, और उनके इर्द गिर्द लकड़ी का बहुत सा बुरादा और छिली हुई खपच्चियां पड़ी नजर आ रही थी। मैंने एक बेपट के दरवाजे से अंदर झांक कर देखा। सन्नाटा और तारीकी में मैंने एहतियात से अंदर कदम रखा और आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ा। कुछ फासले पर एक और दरवाजे का धुंधला सा खला नजर आ रहा था। उससे गुजरकर मैं एक कुशादा हिस्से में पहुंच गया जहां छत नहीं थी और अंधेरा कुछ कम गहरा था। अचानक मैं उछल पड़ा। किसी ने मेरे करीब ही माचिस की तीली जलाई। उसकी सरसराहट मुझे बम के धमाके से ज्यादा बुलंद महसूस हो रही थी। कौन है बे? तीली का शोला मेरे चेहरे के करीब आ गया। लरसती जर्द रोशनी में मैंने अपने मुखातिब को भी देख लिया था। वो गट्ठे हुए जिस्म का एक म्याना कद आदमी था। उसके स्याह चेहरे पर चिकनाई सी चमक रही थी। उसके बाएं हाथ में एक बंदूक थी। तुम चौकीदार हो? मैंने संभल कर पूछा। मेरे जहन में अचानक ही ख्याल उभरा था कि उसे 5-10 रुपए देकर आज की रात के लिए इस इमारत में कहीं पड़े रहने का कोई इंतजाम कर लेता हूँ, बल्कि उससे इजाजत लेने की कोशिश करता हूँ। चौकीदार, उसने दोहराया और जोर से हंसा। उसके पीले पीले दांत एक लम्हे के लिए चमके और फिर तीली बुझ गई। उसी लम्हे मेरे दिल में आई कि उसे चौपट ही कर दूं या कम से कम उसकी बंदूक तो उचक लूं। फिर सोचा कि अगर वो मेरे लिए उलझन का बाइस ना बने तो बिला वजह हंगामा करने की क्या जरूरत पेश आएगी। क्यों करूं हंगामा? उसने बड़ी फुर्ती से दूसरी तीली जलाई और बंदूक दोबारा संभाल ली। मैं समझ गया। उसने लंबूतरा सा सर हिलाया। पनाह की तलाश में हो क्या? मेरे साथ आ जाओ। उसकी आवाज खुरदरी थी लेकिन लहजा दोस्ताना। उसका रुख सीढ़ियों की तरफ था। आ जाओ। उसने मुड़कर मेरी तरफ देखा। हम भी तुम्हारे भाई बंद हैं। मैं उसके पीछे पीछे चल पड़ा। सीढ़ियां चढ़कर हम पहली मंजिल पर आए और बेपट के एक दरवाजे से गुजरकर मैंने अपने आप को एक हॉल कमरे में पाया। यहाँ का मंजर देखकर मैं ठिठका। दीवार के साथ 2 मैले कुचैले गद्दे बिछे थे और उन पर 5 अफराद मौजूद थे। कोई नीम दराज था, कोई आड़ा तिरछा बैठा था। उनमें से 2 सिगरेट पी रहे थे और हॉल में चर्स की बू फैली हुई थी। एक तरफ 2 ईंटों पर लालटेनें रखी थी। गद्दों से कुछ दूर लोहे की एक अंगीठी रखी थी जिनमें कोयले दहकते थे। अंगीठी पर एक देचकी धरी थी जिससे भाप उठ रही थी। उन 5 में से एक कदरे हटकर बैठा था। उसने सरहाने रखी एक गठरी पर से कोहनी उठाई। जसामत के एतबार से वो पूरा देव का देव मालूम हो रहा था। उसके सर के झाड़ झंकार बाल और दाढ़ी मूछें आपस में यूं मदगम थीं कि चेहरे की जिल्द बहुत कम नजर आती थी। लालटेन की मध्यम रोशनी में उसकी सुर्ख अंगारा सी आंखें चमकती नजर आ रही थी। उसके हाथ के करीब ही एक लंबी सी नाल का रिवॉल्वर और गोलियों की पेटी रखी थी। एक मेहमान आया है सरदार, मुझे साथ लाने वाले ने देवजात को मुखातिब किया। उसकी बाँछें न जाने क्यों खिली हुई थी। आजा, अबे आगे आजा, डरता क्यों है? देवजात ने मुझे इशारा किया। न जाने क्यों उसे खुशफहमी हुई थी कि मैं डर रहा था। मैं जरा करीब चला गया जहां अंगीठी पर देचकी में कुछ उबल रहा था।
चर्स की बू के दरमियान ही चाय की महक मेरे नथनों से टकराई। बैठ जाओ बैठ जाओ, देवजाद ने इशारा किया। मैं वहीं पर बैठ गया जहां खड़ा था। वो सब अजीब सी नजरों से मुझे सर तपा घूर रहे थे, शायद नजरों ही नजरों में मुझे तोलते थे। मैं भी उनका जायजा ले रहा था। वो सब मैली कुचली शलवार कमीजों में मलबूस थे। देवजाद के जिस्म पर मोटी सी बास्केट भी मौजूद थी। उनमें से एक दुबला और तवीलुल कामत शख्स था। उसकी नाक के करीब एक मोटा सा मस्सा था। एक नाटा मगर चौड़ा चकला और मजबूत आदमी था। तीसरा भी जसामत में तकरीबन उतना ही था, मगर उसके चेहरे पर चेचक के गहरे दाग मौजूद थे। चौथे की मूछें भूरी और रंगत गोरी थी। अगर वो कुछ साफ सुथरा होता और उसका लिबास करीने का होता तो वो किसी मुअज्जज घराने का फर्द लगता। पांचवें की शक्ल लोमड़ी से मुशाबे थी, मगर जिस्म बैल की तरह मजबूत नजर आता था। मुझे ऊपर लाने वाले आदमी को मिलाकर वो कुल 6 आदमी थे। उनमें से कोई भी कम खतरनाक मालूम नहीं होता था। उनकी नजरें मेरे जिस्म में चुभ रही थी। घर से भाग कर आए हो क्या, हीरो बनने के लिए? हाँ बताओ ना, देवजाद ने पूछा और बालों में घिरे हुए उसके मोटे मोटे होंठ उसके चेहरे पर फैल गए। शायद वो मुस्कुराया था। मैंने नफी में सर हिलाया।